फर्स्ट कॉन्टैक्ट ऑफ पीपल जो है वो ऑब्वियसली एक प्रोक्योरमेंट स्पेशलिस्ट ही होता है। प्रोक्योरमेंट से जितने भी रिलेटेड लोग हैं तो उनकी प्रॉपर अकाउंटेबिलिटी जब तक नहीं होगी तो ये सारे लोग तो बाद में दे विल बी परफॉर्मिंग देयर ड्यूटी अकॉर्डिंगली। वुमेन एम्पावरमेंट है, चेंबर ने एक अपना एक बहुत जिस तरह इवॉल्व हुआ है और फीमेल चेंबर को एक बहुत अच्छी एक आइडेंटिटी मिल गई है। बट वुमेन इंक्लूसिवनेस जब हो रही है तो फिर वो एक एंटरप्रेन्योर को जो है या फाइनेंस की ट्रेनिंग दे रहे हैं या सीधा अमेज़ॉन की या डिजिटलाइजेशन की। फीमेल इटसेल्फ जो है वो इतनी ज़्यादा एम्पावर्ड है कि उसको किसी और के उसमें जाने की ज़रूरत ही नहीं है। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि बिक़द्रि हुस्निहि व जमालिहि व नूरिहि व कमालिहि। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, हसन रज़ा आज एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, अब तक की अप्रिसिएशन और अब तक की कोऑपरेशन का बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, आपका फीडबैक हमें आया था कि वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर एक सेशन रखा जाए। दोस्तों, ऐसी बहनें जो कि काम कर रही हैं उनका ये फीडबैक था कि हसन भाई, हम अपने घर वालों को कैसे कन्विंस करें कि हम जॉब स्टार्ट करना चाहती हैं, हम अपने घर वालों को कैसे कन्विंस करें कि हम आगे पढ़ना चाहते हैं। हसन भाई, हम अपने घर वालों को कैसे कन्विंस करें कि हम उनका बेटा होने का रोल निभाना चाहते हैं। इन सारे सवालों के जवाबात देने के लिए हमने दावत दी है वन ऑफ द सीजन प्रोफेशनल ऑफ पाकिस्तान। लेडीज एंड जेंटलमैन, इनका नाम है सहर मलिक। सहर मलिक इज़ करेंटली वर्किंग एज ए प्रेसिडेंट एट वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स। दोस्तों, ये एक प्रोफेशनल है सप्लाई चेन की, बहुत ही सीजन प्रोफेशनल हैं, कॉर्पोरेट प्रोफेशनल हैं। आइए मिलते हैं सहर मलिक से और जानते हैं उनका एक्सपर्ट ओपिनियन अबाउट दिस टॉपिक। थैंक यू वेरी मच सहर फॉर जॉइनिंग अस टुडे एंड आई एम सुपर एक्साइटेड कि आज आप हमारे साथ हैं। वेलकम ऑन बोर्ड। थैंक यू, थैंक्स। अच्छा सहर, सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो ये है कि माशाल्लाह यू वर्किंग एज ए प्रेसिडेंट ऑफ वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्रीज़ के आप वहाँ पे काम कर रही हैं। हमें सबसे पहले ये जानना है कि आप किस किस्म की स्ट्रेटजीज लेके आ रही हैं जो कि कॉर्पोरेट की जो ख़वातीन हैं वो चैम्बर की तरफ आएँ। मेनली बिकॉज मैं व्हाट आई हैव इन माई ओन बकेट में उसी को लेके आगे चलूँगी। दैट इज़ समथिंग कि मैं एम ए प्रैक्टिशनर ऑफ सप्लाई चेन हूँ और इसी को आई वुड वांट कि बिज़नेस की जो मेनली जो एक इसकी अवेयरनेस है, दैट इज़ समथिंग विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी टू ब्रिंग टू द फीमेल कॉर्पोरेट पीपल कि इनको जो है ना दे नीड टू नो कि इसको कैसे जो है ना आगे लेके चलना है। बिल्कुल सही। अच्छा माशाल्लाह, जैसे कि आप सप्लाई चेन में काम भी कर रही हैं और इनिशिएटिव्स भी ले रही हैं। हमारे यहाँ पाकिस्तान में तो सप्लाई चेन के बहुत सारे ऐसे काबिल लोग भी हैं जो काम कर रहे हैं, लेकिन इदारों में भी सप्लाई चेन की ज़रूरत भी है। तो ज़रा इस पर भी हमें ज़रा बताइएगा कि प्रॉपर सप्लाई चेन का डिपार्टमेंट जो है इदारों में नहीं बनाया जाता, व्हाट इज़ द मेन रीज़न? आई थिंक मेनली जो है द फर्स्ट कॉन्टैक्ट ऑफ पीपल जो है वो ऑब्वियसली एक प्रोक्योरमेंट स्पेशलिस्ट ही होता है और उसने अपनी जितनी भी अगर अपने सप्लायर्स को जिस तरह कंपनी के साथ इंगेज किया है या जिस तरह भी वो करते हैं, तो अगर वही प्रॉपर उसकी वैल्यू चेन को वही डिसरप्ट हो जाए बिकॉज ऑफ वन सप्लायर, तो इन द एंड ऑफ द डे वो आपके अकाउंटेंट को बाद में पता चलता है कि आपका प्रॉफिट लॉस जो है वो कहाँ पे अफेक्ट हो रहा है, जिसमें ऑब्वियसली आप लोग सर्विसेज को भी इंगेज कर रहे हैं, रॉ मटेरियल को भी कर रहे हैं, कैटेगरीज को भी कर रहे हैं। तो ये जो सारी डिसरप्शन है, जब तक प्रॉपर लाइसेंस अकाउंटेबल उसका प्रोक्योरमेंट हेड नहीं होगा तब तक जो है ये प्रॉब्लम्स जो है वो फेस करते रहेंगे। बिज़नेस की सस्टेनेबिलिटी जो है वो सप्लाई चेन से बहुत ज़्यादा अफेक्ट होती है। सेठ साहिबान को डेंट करने के बाद यहाँ कोई डस्ट लगती है, फिर अंदाज़ा होता है कि यार कि हमें प्रॉपर डिपार्टमेंट बनाना चाहिए। व्हाट डू यू थिंक दैट व्हाट इज़ द मेन रीज़न? वो बिकॉज आई थिंक कि जहाँ पे उनको HR का भी पता चल गया कि उसकी क्या वैल्यू है, फाइनेंस का भी पता चल गया, मार्केटिंग का भी पता चल गया, तो इन द एंड ऑफ द डे दे आर नॉट रियलाइजिंग कि जो फर्स्ट कॉन्टैक्ट ऑफ देयर कंपनी इज़ द पर्सन हु इज़ परचेजिंग फॉर देम, और वो प्रोक्योरमेंट हेड ही है। तो और वो प्रोक्योरमेंट से जितने भी रिलेटेड लोग हैं तो उनकी प्रॉपर अकाउंटेबिलिटी जब तक नहीं होगी तो ये सारे लोग तो बाद में दे विल बी परफॉर्मिंग देयर ड्यूटी अकॉर्डिंगली ना। तो
یہ ون آف دا میجر ریزن ہے جو ہمارے بزنس کی اکانومی کو اتنا گرو بھی نہیں کر رہا ہے کہ پراپر ویلیو چین کے اندر ہم لے کے نہیں آ رہے ہیں. تو امپورٹ ایکسپورٹ اس کے لیے بہت افیکٹ ہوگی. اوبویسلی دیٹ از ون آف دا میجر ریزن کہ ہمارے سسٹمز آر ناٹ دیٹ ایفیشینٹ. بالکل صحیح. اچھا سحر، ماشاء اللہ آپ چیمبر میں کام کریں، آپ لیڈ بھی کریں وومن چیمبر کو. ذرا ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ وومن امپاورمنٹ کی جب آپ بات کرتے ہیں، ہمارا معاشرہ آپ کو پتہ میل اورینٹیڈ معاشرہ ہے، خواتین کے ساتھ تھوڑا سا ویسے ہی ذرا رکھا جاتا ہے حساب کتاب کہ اس طرح سے چیزوں کو لے کے چلیں. خیر بائی دا ٹائم ہم بڑا امپروو بھی کر رہے ہیں. اب ماشاء اللہ خواتین جو ہیں وہ ہماری ٹاپ لیول پوزیشنس پہ بھی کام کر رہی ہیں. تو وومن امپاورمنٹ کو لے کے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کیا کیا جو ہے اسٹیپس لے رہی ہیں چیمبر کے پلیٹ فارم سے؟ بالکل. آئی تھنک جو ویمن امپاورمنٹ ہے، چیمبر نے ایک اپنا ایک بہت جس طرح ایوالو ہوا ہے اور فیمیل چیمبر کو ایک بہت اچھی ایک آئیڈینٹی مل گئی ہے اب ایون پاکستان اور سارے اس طرح ہے. تو فیمیل چیمبرز آر ریئلی وانٹیڈ ٹو ورک. اور ٹو بی آنیسٹ یہاں پہ جہاں پہ اتنی ہر چیز ڈیجیٹلائز ہو رہی ہے، سارا کچھ ہو رہا ہے، تو دے وانٹ کہ فیمیلس کی پروڈکٹ ڈیولپمنٹ میں بہت کام ہو، جہاں پہ ان کو اتنی ہینڈ ہولڈنگ ہو کہ وہ اپنے پروڈکٹ کو جو ہے اس طرح بنا سکے کہ اس کی ویلیو ایڈیشن ہو سکے، اور وہ ڈفرینٹ مطلب بگ بائنگ ہاؤسز میں یا فار دیٹ میٹر امپورٹ ایکسپورٹ کے کسی اس میں چلے جائیں. ہمارے یہاں پہ انفارچونیٹلی یہاں پہ یہ ہو رہا ہے کہ ایک فیمیل کو وین وی گیو دیم دا لون، ویمن انکلوسیونیس کا اتنا زیادہ ہم نے شعور ڈالا ہوا ہے. بٹ ویمن انکلوسیونیس جب ہو رہی ہے تو پھر وہ ایک انٹرپرینور کو جو ہے یا فائنانس کی ٹریننگ دے رہے ہیں یا سیدھا امیزون کی یا ڈیجیٹلائزیشن کی. دے آر ناٹ لرننگ، مطلب اس چیز کو ریلائز بھی نہیں کر رہے ہیں کہ ان ٹریننگ سے پہلے ان کی پروڈکٹ ڈیولپمنٹ کی ٹریننگ اور اس کی ہینڈ ہولڈنگ ہونا از مور امپورٹنٹ دین دیٹ. تو مین جو وہ واٹ وی ہیو آئیڈینٹیفائڈ از کہ جہاں پہ ان کی بزنس کی سسٹینیبلٹی افیکٹ ہو رہی ہے، دس مینس کہ ان کی جو ہے نا پراپر ہینڈ ہولڈنگ نہیں ہو رہی. ان کو ابھی ڈیجیٹلائزیشن کی ٹریننگ کی ضرورت نہیں ہے، ان کے پروڈکٹ ڈیولپمنٹ کی ہی ابھی ان کو جو ہے نا اس میں ہینڈ ہولڈنگ کی زیادہ ضرورت ہے. بالکل صحیح. اچھا سحر، جب ہم آپ کے ساتھ یہ سیشن پلان کر رہے تھے تو پیپل آر فالوئنگ اس آن لنکڈ ان، یوٹیوب اور فیس بک. ہمیں ڈفرینٹ کویسچنس جو ہیں وہ ریسیو ہوئے. ایک ہماری بہن ہے، ان کا ایک کویسچن تھا کہ جی کہ مجھے یہ بتائیے کہ میرے جو پیرنٹس سمجھتے ہیں کہ میں اگر جاب کروں گی تو جاب شاید اس طرح سے سیکیور نہیں ہوگی. ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ یار میل اورینٹیڈ معاشرہ ہے تو وہاں جابس جو ہیں اگر کریں گے تو پھر سیکورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے ڈفرینٹ ایشوز ہوتے ہیں. تو سحر کیونکہ ہمارے لیے رول ماڈل ہیں، ہم سحر کو فالو کرتے ہیں، تو میم سے یہ پوچھے کہ میں اپنے پیرنٹس کو کیسے کنونس کروں کہ میں ان کا بیٹا بننا چاہتی ہوں. ایکچولی کسی کو بھی بیٹا بننے کی نہیں ضرورت ہے. واٹ آئی بلیو از فیمیل اٹ سیلف جو ہے وہ اتنی زیادہ امپاورڈ ہے کہ اس کو کسی اور کے اس میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہاں، ٹو بی این امپاورڈ فیمیل، اور اس میں جو مین چیز جو ہے وہ اف شی از فیلنگ کہ شی وانٹس ٹو بی دا ایک بہت اچھی ہیلپ اپنے فیملی کو وہ پرووائڈ کرنا چاہ رہی ہیں، تو اس میں آئی گیس کہ بزنس از سم تھنگ جو کہ بالکل ایک سیکنڈ انکم ہے جس کو ضرور ہر ایک کو جو ہے کرنی چاہیے. ہاں، فار انیشلی اگر آپ کو اب آپ کر نہیں سکتے ہو تو یو کین ہیو دی ایکسپیرینس آف جاب، کیونکہ جاب آپ کو بہت لرننگ دیتا ہے، بہت ڈسپلن کرتا ہے ٹو رن یور اون بزنس. تو جب آپ اپنے ایک سرٹن کسی انوائرمنٹ سے نکلے ہو گئے تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ نے اپنے بزنس میں کس طرح کی جو ہے نا آپ کسی رولس کو فالو کرنا آپ کو آئی تھنک جاب سکھا دیتا ہے. اور بزنس جو ہے وہ آبویسلی دیٹ از اے سیکنڈ انکم وچ از ویری امپورٹنٹ فار ایوری بڈی، ناٹ اونلی فیمیلس، میلس کے لیے بھی اتنا ہی ضروری ہے بالکل ٹو ہیو دیٹ. ٹھیک. اچھا سحر، ایک اور بڑا امپورٹنٹ کویسچن ہمارے یہاں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جو ہمارے میل ہیں ان کے اوپر پڑھائی کے اوپر بڑا کام کیا جاتا ہے. یار اس کو ذرا مہنگے اسکول میں پڑھا دو، بڑا اوکے اس نے اپنا کاروبار کرنا ہے، نوکری کرنی ہے. لیکن ہم پرٹیکولرلی اگر بات کریں ہمارے معاشرے میں سم ٹائم یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جو فیمیلز ہیں انہیں کہا جاتا ہے کہ آپ نے اتنا نہیں پڑھنا، اگر پڑھنا بھی ہے تو یہ کوالیفیکیشن تھوڑی سی بتا دی جاتی ہے کہ بس یہاں تک ہے، کیونکہ ان دا اینڈ شادی ہی ہونی ہے. ان پیرنٹس کو آپ کا کیا میسج دینا چاہیں گے جو کہ یہ مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں کہ یار بیٹی کو اتنا نہیں پڑھانا؟ نہیں، آئی تھنک بیٹی از سم ون جو کہ لیڈرز بناتی ہے. تو آئی تھنک لیڈر صرف تبھی بنا سکتی ہے جب کہ وہ خود اس کی اتنی اسٹرانگ پرسنالٹی ہو. تو واٹ آئی بلیو از کہ جس طرح دیر از اے فیمیل بیہائنڈ ایوری سکسیزفل مین، تو فیمیل کے ساتھ بھی یہ ہے کہ دیر از سم میل ہو از سپورٹنگ دیٹ فیمیل. تو فیمیلس کے ساتھ بھی اٹس دا سیم. تو وائس ورسا ہے کہ جہاں پہ جو ہے نا بوتھ ہیز ٹو پلے دیٹ مین رول جو ہے. اور اوبویسلی ایک جس طرح گاڑی کے دونوں پہیے ہی کام کر رہے ہوں
تو इसी तरह है गाड़ी सही चल रही होती है. तो विद द पाकिस्तान इकॉनमी से लेके इसी तरह है कि जितना मेल्स एज बिजनेस कॉर्पोरेट पीपल काम कर रहे हैं उसी तरह फीमेल्स को भी उतना ही आगे आने की ज़रूरत है कि वो भी इसी तरह. बिल्कुल सही, वंडरफुल. आई मीन इट वाज अ वंडरफुल सेशन सहर. थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम, फॉर योर सपोर्ट एंड लव. आप आई, इट्स रियली एन ऑनर फॉर अस. थैंक यू. हाँ, थैंक्स अ लॉट फॉर इनवाइटिंग मी. आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया आज के एपिसोड देखने का. सहर मलिक हमारे साथ थी, शी इज वर्किंग एज ए प्रेसिडेंट एट वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज. दोस्तों ये एक्चुअल है पाकिस्तान का फेस, ये है पाकिस्तान की रोल मॉडल जिन्होंने रियल टाइम कंट्रीब्यूट किया. और ऐसी बहनें जो कि अक्सर मुझे कह रही थी कि हसन भाई ज़रा डाइवर्सिटी एंड इंक्लूजन और वुमेन एम्पावरमेंट पे भी कोई टॉपिक कोई रखें, कोई चीज़ें बताएं कि क्या है. एक्चुअल में हमने इस शहर को इसीलिए बुलाया था कि आपके जो क्वेश्चंस हैं उनके आंसर्स आपको मिले. जो लोग ये सोच रहे हैं कि यार मैंने अपनी बेटी को इतना नहीं पढ़ाना या कम पढ़ाना है, प्लीज़ आज शहर ने हमें बताया कि आपकी तालीम उतनी ही ज़रूरी है जितनी बेटे के लिए ज़रूरी है और जितनी बेटी के लिए. तो आपने इक्वल रखना है उन दोनों को. और सर ने हमें ये भी बताया कि जो ख़वातीन सोच रही हैं कि अपना कारोबार करें या नौकरी करें तो प्लीज़ आइए, अब ये पुराना माशरा नहीं रहा है, माशरा चेंज हो गया है. अब अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो दोनों के लिए हैं. दोस्तों अपना फीडबैक हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि हम इम्प्रूव कर सकें. दुआओं में याद रखिएगा. इंशाल्लाह अनकरीब एक नई टॉपिक नए केस के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होऊंगा. टेक केयर, बाय बाय.